अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज हम शेर मैसूर, इस्लाह व हुर्रियत पसंद हुक्मरान और फौजी रॉकेट के मुअज्जिद यानी उसके बनाने वाले और सारी कौमों को साथ लेकर प्यार और मोहब्बत से चलने वाले यानी बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की जिंदा जावेद मिसाल हजरत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बात करेंगे। और याद रखें, जब भी हम किसी बड़ी शख्सियत के बारे में बात करते हैं या उनकी जिंदगी, उनकी हिस्ट्री और उनकी तारीख बताने की कोशिश करते हैं, तो इसका ये मतलब हरगिज नहीं होता कि हम उनकी जिंदगी के हर पहलू को आपको बताएंगे, बल्कि हम बहुत मुख्तसर, शॉर्टकट और मोटी मोटी बातें और उनकी जिंदगी के उन पहलुओं पर बात करते हैं जो हमारे लिए मशअले राह हो, यानी हमको उनसे कुछ सीखने को मिले। हालांकि इनकी जिंदगी के हर पहलू से कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलता है, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएंगी और बहुत बोरिंग भी हो जाएंगी। वैसे भी तारीख और हिस्ट्री एक थोड़ा सा लोगों को बोरिंग सब्जेक्ट लगता है, इसलिए हम बहुत शॉर्टकट में और मोटी मोटी बातें आपको बताएंगे। इसलिए बहुत सारी बातें रह भी जाती है और रह भी जाएंगी, उसके लिए हम माफी चाहते हैं, लेकिन हमारा मकसद अलग होता है, दूसरा होता है, मोटिवेट करना होता है। तो चलिए हजरत टीपू सुल्तान की जिंदगी के बारे में बात करते हैं। हजरत टीपू सुल्तान की पैदाइश 20 नवंबर 1750 और उर्दू तारीख के हिसाब से 20 जिलहिज्जा 1163 हिजरी को देवान हाली में पैदा हुए। दीवान हाली अभी भी मौजूदा दौर में बेंगलोर का एक शहर है जो बेंगलोर सिटी से 33 किलोमीटर शिमाल में वाक़ है। टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का नाम अरकाट के एक बुजुर्ग टीपू सुल्तान औलिया के नाम पर है। हालांकि उनका पूरा नाम फतेह अली टीपू है और वालिद का नाम हैदर अली था। हैदर अली जुनूबी हिंद में 50 साल तक अंग्रेजों से लड़ते रहे और उनके दांत खट्टे करते रहे। हैदर अली ने बचपन से ही टीपू सुल्तान की पढ़ाई, उनकी फौजी ट्रेनिंग, उनकी सियासी ट्रेनिंग, उनकी घुड़सवारी और उनकी तलवारबाजी पर खास तौर पर तवज्जो दी। टीपू सुल्तान का एक बहुत मशहूर कौल है जो आज भी हमारे हौसलों को बढ़ाता है। फरमाते थे कि शेर की एक दिन की जिंदगी गिदड़ की 100 साला जिंदगी से बेहतर होती है। टीपू सुल्तान की जिंदगी एक सच्चे मुसलमान की जिंदगी थी जो बिल्कुल तासुब, जातिवाद, नस्लवाद और आपसी नफरत से बिल्कुल पाक साफ थी। उनकी फौज में कई गैर मुस्लिम भाई बड़े बड़े ओहदों पर फाइज थे और वो इतने बड़े हुक्मरान होने के बावजूद टीपू सुल्तान खुद को एक आम आदमी समझते थे। बिल्कुल सीधी सादी जिंदगी थी। खास बात आपको बताऊं, वो हमेशा बावजू रहते थे और कुरान पाक की तिलावत बहुत पाबंदी से किया करते थे। दिखावा, तसन्नु और आर्टिफिशियल रहना उनको बिल्कुल पसंद नहीं था, वो परहेज करते थे। जरा सोचिए तो सही, इतने बड़े हुक्मरान जो अंग्रेजों को उसने नाकों तले चने चबवा दिए थे, इतनी जिम्मेदारियां होने के बावजूद भी बावजू रहना और कुरान पाक की पाबंदी से तिलावत करना हमारे लिए एक सोचने वाली बात है। हम तो एक छोटी सी दुकान क्या डाल देते हैं या एक छोटी सी नौकरी क्या कर लेते हैं या एक छोटा सा कारोबार क्या कर लेते हैं, हमारे लिए तो बहानों के दरवाजे खुल जाते हैं। वो तो हम नौकरी कर रहे हैं, वक्त नहीं मिलता और बहुत परेशान हो जाते हैं, थक जाते हैं, दुकान से वक्त नहीं मिलता, बहुत बिजी है, फलाना कारोबार है, बिजनेस है, बहुत फैला हुआ है, वक्त नहीं मिलता कुरान पढ़ने के लिए। इसीलिए किसी ने बड़ी यानी अफसोस के साथ और दर्द के साथ ये बात कही थी कि हमने कुरान पाक की इज्जत और अदब के चक्कर में कुरान पाक को इतना ऊंचा रख दिया है, इतने ऊपर रख दिया है कि आज हमारा वहां तक हाथ भी नहीं पहुंचता। थोड़ा सा वक्त निकाल कर कुरान पाक की तिलावत कर लिया करें, उसको समझ कर पढ़ लिया करें। सारे दुनिया और आखिरत के सारे राज आपको उस कलाम पाक में मिल जाएंगे। आज हमसे ज्यादा गैर कौमें
قرآن پاک سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری غفلت اور ہماری سستی کو معاف فرمائے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ حضرت ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ اپنے ہر شاہی فرمان کا آغاز بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کیا کرتے تھے، اور اتنے بڑے حکمران ہونے کے باوجود زمین پر کھدر بچھا کر سویا کرتے تھے۔ آپ کو عربی، اردو، انگریزی، فارسی، فرانسیسی سمیت کئی زبانیں آتی تھی۔ آپ کتابوں کے مطالعے کے بہت شوقین تھے، اور آپ کا خود کا ایک بہت بڑا کتب خانہ، ایک لائبریری تھی جس میں تقریباً 2000 کتابیں ہوا کرتی تھی۔ اور سائنس آپ کا فیورٹ سبجیکٹ تھا۔ آپ کو سائنس میں بہت دلچسپی تھی۔ آپ کو بر صغیر کا راکٹ ساز بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت ٹیپو سلطان آج کے حکمرانوں کی طرح نہیں تھے کہ صرف اپنے محلوں میں بیٹھ کر فوج کو حکم دے دیا کہ جاؤ اور مرو۔ نہیں، آپ ہر جنگ میں اپنے سپاہیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہتے تھے، خود لڑتے تھے۔ آپ ایک بہترین اور ٹرینڈ اور نڈر جنگجو بھی تھے۔ اس زمانے میں حالانکہ پیدل فوج زیادہ ہوا کرتی تھی، آپ نے اس وقت اپنی فوج کو اپڈیٹ کیا، ہائی ٹیک کیا۔ اس وقت سواروں، توپ خانوں کی شکل میں اور زیادہ منظم کیا۔ شاعر مشرق علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے 1929 میں شہید ٹیپو سلطان کے مزار پر حاضری بھی دی تھی۔ علامہ اقبال 3 گھنٹے مزار پر رہنے کے بعد جب باہر نکلے تو شدت جذبات سے آنکھیں بالکل لال تھی، سرخ تھی۔ باہر آ کر فرمایا کہ ٹیپو سلطان کی عظمت کو تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی۔ وہ مذہب و ملت کے لیے آخری دم تک لڑتے رہے، اور اسی مقصد کی راہ میں وہ شہید بھی ہو گئے۔ علامہ اقبال نے ایک نظم میں ٹیپو سلطان کی تعریف بھی کی تھی۔ عالی شان اور مثالی اور شیر کی طرح زندگی گزارنے کے بعد آخر کار ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ کی زندگی میں وہ دن آ ہی گیا جو ہر انسان کی زندگی میں ایک بار اور آخری بار آنا ہی ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہی ہے۔ ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ 4 مئی 1799 میں سرنگا پٹنم میں انگریزوں کے خلاف لڑتے ہوئے اور کچھ غداروں کی غداری کی مہربانی سے قرآن پاک کی آیتیں پڑھتے پڑھتے آخر کار شہید ہو گئے۔ جب انگریز جنرل کو ٹیپو سلطان کی شہادت کی خبر ملی تو جنرل تو خوشی کے مارے پاگل ہو گیا اور لاش کو دیکھنے کے لیے پہنچا تو ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ کی لاش اپنے وفادار شہید فوجی بھائیوں کے بیچ ایسی پڑی ہوئی تھی جیسے بجھی ہوئی شمع اپنے ارد گرد جل کر مرنے والے پروانوں کے ہجوم میں ہوتی ہے۔ جنرل نے سلطان کے ہاتھوں میں دبی اس تلوار سے پہچان لیا، یہ تلوار آخر تک ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ کے فولادی فوجی پنجوں میں کسی ہوئی تھی۔ بڑی مشقت کے بعد اسے چھڑایا گیا۔ اس جنرل نے بھی بہادر سپاہی کی طرح ٹیپو سلطان کو سلام کیا، سیلوٹ کیا، اور لاش کے پاس کھڑے ہو کر وہ تاریخی جملہ کہا جو ساری دنیا کو سننا چاہیے۔ جب ٹیپو سلطان اس دنیا سے چلے گئے تب جنرل نے کہا تھا کہ آج سے ہندوستان ہمارا ہے۔ کہتے ہیں جب سلطان شہید ہوئے تو آپ کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی تو انگریز ان کی لاش کو دیکھ کر بھی ڈر گئے تھے۔ انہیں لگتا تھا کہ شاید لاش بھی اٹھ کر ہم پر حملہ نہ کر دے۔ سبحان اللہ! جب ڈرتے ڈرتے تحقیق کی اور جب کنفرم ہو گیا کہ سچ میں ٹیپو سلطان شہید ہو گئے ہیں، ان کی جان صحیح میں چلی گئی ہے، تب انگریزوں کی جان میں جان آئی۔ پھر لاش کو اندر محل میں زنان خانے میں بھیجا گیا تاکہ اہل خانہ آخری دیدار کر لیں۔ کہتے ہیں کہ اسی وقت آسمان پر کالے بادل چھا گئے۔ جب سلطان کی قبر کھودی گئی تو آسمان کا سینہ پھٹ گیا، بجلیاں چمکنے لگی اور بارش کی شکل میں آسمان نے بھی آنسو بہایا۔ سیماب اکبر آبادی نے کیا اشعار میں ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ فرماتے ہیں کہ ہند کی قسمت ہی میں رسوائی کا سامان تھا،
वरना तू ही अहद आजादी का एक उन्वान था। अपने हाथों खुद अहले वतन ने खो दिया, आह कैसा बागबा शाम चमन ने खो दिया। आखिर में मैं अपने दोस्तों और भाइयों से कहूंगा टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से कि भाइयों, काबिलियत वो जिसका दुश्मन भी एतराफ करे, जिसको दुश्मन भी मान ले। मेरे भाइयों, अपने हक के लिए लड़ो, अपने राइट्स के लिए लड़ो। बुजदिली से तो मर जाना अच्छा है। टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की वो बात हमेशा याद रखो कि शेर की एक दिन की जिंदगी गिदड़ की 100 साल की जिंदगी से लाख दर्जे बेहतर होती है। मुझे उम्मीद है कि आज टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी के कुछ पहलुओं से हमको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। मेरे लिए दुआ करते रहे। अस्सलाम वालेकुम।